बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस वक्त सबसे बड़ी खबर यह है कि आज मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी मुश्तरका तौर पे लुट गए हैं। लुट नहीं गए, पिट भी गए हैं। और वो किस तरह से कि आज अचानक से फौजी क़यादत कहां पे थी, मुल्क की तारीख का नया रिकॉर्ड बन गया। काजी फायज ईसा साहब का भी कोई अता पता नहीं चला। और तो और छोड़िए, नवाज शरीफ ने भी हाथ झटक दिया है। हुआ क्या है मैं बड़ी तफसील के साथ आपको बताना चाहता हूं कि आज पाकिस्तान के अंदर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज अवामी मैंडेट का हक अदा किया है और उन्होंने बताया है कि तगड़ी ऑपोजिशन क्या होती है। और आज इस्लामाबाद में एक ही नाम और एक ही नारे की गूंज है और वो इमरान खान का है। अब चलते हैं तफसीलात की तरफ। हर साल जब पार्लिमानी साल का आगाज होता है तो ट्रेडिशनली रिवायत के मुताबिक सदर मुमलिकत जो होते हैं वो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास यानी सेनेट और कौमी असेंबली से खिताब करते हैं। सदर खिताब भी कर सकता है, सदर पैगाम की सूरत में खिताब भेज भी सकता है, जिसको स्पीकर कौमी असेंबली आमतौर पर पढ़ देते हैं, जो मुशर्रफ दौर में हमने देखा। लेकिन जरदारी ने आज बतौर सदर खिताब किया तो सबसे पहले तो आए तो उसमें चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी बैठे थे, स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक बैठे थे और शहबाज शरीफ थे और जरदारी थे। लेकिन शहबाज शरीफ की बॉडी लैंग्वेज बता रही थी कि कैसा फील कर रहे हैं इस सारी सूरत हाल में। लेकिन मंजर यहां पे नहीं है। मंजर असल में था जब बैरिस्टर गौहर बाकी सब ने कहा कि आज जरा सदर खिताब करके तो दिखाए, और तहरीक इंसाफ ने वही किया। तहरीक इंसाफ ने पोस्टर्स उठाए, तहरीक इंसाफ ने इमरान खान की तस्वीर उठाई और तो और छोड़िए बाजे तक उठा के लेके आए। यानी आज वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी वाले बात हाथापाई तक गई। मैं वो तफसीलात आपके सामने रखना चाहता हूं, लेकिन हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि कहीं पे भी आज मुस्लिम लीग नून आसिफ जरदारी का दिफा करती नजर नहीं आई। मुस्लिम लीग नून ने जहां शहबाज शरीफ वजीर आजम की कुर्सी के ऊपर बैठे हुए थे उनके गिर्द हिसार जरूर बना के रखा हुआ था, लेकिन ज़ाहिर तहरीक इंसाफ का टारगेट आज शहबाज शरीफ नहीं थे। आज तो सदर का खिताब था और सदर के खिताब में करना क्या था। अब बात हाथापाई तक कैसे गई। तहरीक इंसाफ के अरकान जो हैं उन्होंने एक तो आसिफ जरदारी की मौजूदगी में उनके सामने खड़े होकर गो जरदारी गो के नारे लगाए, मिस्टर 10% के नारे लगाए और उसके अलावा पूरे ऐवान के अंदर अगर यह कहा जाए रिहा करो इमरान खान को रिहा करो के जो नारे हैं वो आज के मुश्तरका इजलास के दौरान छाए हुए थे और शदीद एहतजाज किया गया। उसमें दो चीजें हुई। एक तो जरदारी ने खिताब अंग्रेजी जुबान में किया, पाकिस्तान के लोगों की जरा जबान जाहिर है कि वो उर्दू या बाकी जबानों को, नंबर 1। नंबर 2, बाजों की आवाज ज्यादा थी, ऑपोजिशन के शोर शराबे की आवाज ज्यादा थी, लेकिन कहीं पे भी आसिफ जरदारी का जुमला लोगों को समझ नहीं आया। मैं आपको बता देता हूं उन्होंने कहा क्या, लेकिन किसी को समझ नहीं आई। उनके खिताब के दौरान वजीर आजम इमरान खान के नारे दिखाई दिए, लेकिन इस दौरान जो जमशेद दस्ती हैं उन्होंने तो फिर हद पार कर दी। जमशेद दस्ती उठे, आगे पहुंचे और इमरान खान की तस्वीर आसिफ जरदारी के सामने रख दी। उसके ऊपर फिर हंगामा आराई हो गई और अब्दुल कादिर पटेल, फैसल करीम कुंडी और आगा रफीउल्लाह जो हैं उनके दरमियान वहां पे हाथापाई और शदीद तलखी वाले मामलात हुए। अच्छा, इस सारी सूरत हाल में पीपल्स पार्टी वाले लड़ने की कोशिश तो करते रहे, जिसमें अब्दुल कादिर पटेल, आगा रफीउल्लाह जो है वो उमर अयूब, जमशेद दस्ती और एक मौके के ऊपर तो बैरिस्टर गौहर के साथ भी वो मामला इस हद तक गया। लेकिन कहीं पे मुस्लिम लीग नून उनको बचाने के लिए नहीं आई। अब ये जब जरदारी साहब जो है उनको पीपल्स पार्टी बचाती रही, शहबाज शरीफ को नून लीग वाले बचाते रहे, तो उसके बाद एक चीज हुई। अब जरदारी ने कहा क्या वो भी बताता हूं, लेकिन आज का टफ टाइम था, जरदारी कंफर्टेबली बोल नहीं सके। आज उन्होंने बताया तहरीक इंसाफ ने कि असल मैंडेट किसके पास था, और असल मैंडेट बोला, तगड़ा बोला, उस तरह से बोला जिस तरह बोलने का हक था,
اور آج پورے اسلام آباد میں کیا، ٹی وی پہ کیا، ایوانوں میں کیا، عمران خان کی گونج ہر طرف دکھائی دی۔ اب آتے ہیں اگلی بات کی طرف کہ اس دھکم پیل کے دوران، باقی سب کے دوران صدر نے کہا کیا۔ آصف زرداری نے کہا جی میں اعتماد کرنے، دوسری بار صدر منتخب کرنے پر اراکین پارلیمنٹ صوبائی اسمبلی کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج پارلیمانی سال کے آغاز پر مستقبل کے لیے ویژن کا مختصراً بیان کروں گا۔ ماضی میں بطور صدر میرے اہم فیصلوں نے تاریخ رقم کی۔ بطور صدر میں نے پارلیمنٹ کو اپنے اختیارات دینے کا انتخاب کیا۔ آج ہمارے ملک کو دانش مندی اور پختگی کی ضرورت ہے۔ تمام لوگوں اور صوبوں کے ساتھ قانون کے مطابق یکساں سلوک ہونا چاہیے۔ اپنے لوگوں پر سرمایہ کاری، عوامی ضروریات پر توجہ مرکوز کرنا ہوگی۔ اب صدر نے جب یہ سب کچھ کہا تو اس دوران میں نے آپ کو بتایا تھا، چونکہ آج کے خطاب کے دوران مدعو کیا جاتا ہے فوجی قیادت کو، جس میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ہوتے ہیں، آرمی چیف ہوتے ہیں، نیول چیف ہوتے ہیں، ایئر چیف ہوتے ہیں، اور مختلف ممالک کے جو سفیر ہیں ان کو بھی بلایا جاتا ہے، چیف جسٹس کو بھی بلایا جاتا ہے، اور چھوڑیے آغاز کرتے ہیں مسلم لیگ نون کے گھر سے۔ رکن قومی اسمبلی نواز شریف آج کے اجلاس میں جو ہر جگہ ووٹ ڈالنے میں پہنچ جاتے ہیں، لیکن آصف زرداری کا خطاب سننے نہیں پہنچے۔ ایک بات اسی طرح جیسے مسلم لیگ نون نے آج آصف زرداری کا پی ٹی آئی کے خلاف کوئی دفاع نہیں کیا، اور چھوڑیے علی امین گنڈا پور تو نہیں گئے یا انہوں نے تو نہیں جانا، تو سمجھ بھی آتی ہے، لیکن آج کے اجلاس میں مریم نواز شریف بھی شریک نہیں تھی۔ یہ بھی ایک انٹرسٹنگ پہلو تھا۔ چلے ان کو بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ آج کے اجلاس میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی غائب دکھائی دیے، یعنی وہ بھی اس اجلاس میں نہیں آئے۔ آپ کو یاد ہوگا، میں آپ کو وہ تصویر بھی دکھا دیتا ہوں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئے تھے ایک بار، اور یہ ان کی وہ تصویر ہے جہاں پہ پیچھے آپ کو عطا تارڑ نظر آ رہے ہیں، ان کی بائیں جانب اسحاق ڈار نظر آ رہے ہیں۔ اسی نشستوں کی قطار کے اندر بیٹھے ہوئے تھے اس وقت آصف علی زرداری۔ اس وقت آصف علی زرداری رکن قومی اسمبلی تھے اور قاضی فائز عیسیٰ سینئر جج تھے۔ تو آج وہ آصف زرداری صدر ہیں اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس ہیں، لیکن اس دوران تو پارلیمنٹ میں چلے گئے تھے، لیکن جب جانا تھا تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ آج وہاں پہ دعوت کے باوجود شریک نہیں ہوئے۔ وہ لاہور میں تھے اور لاہور سے وہ اسلام آباد نہیں گئے۔ لیکن آج کی جو سب سے بڑی بات تھی کہ چلیں مریم نواز نہیں گئی، علی امین گنڈا پور نہیں گئے، نواز شریف نہیں گئے، چیف جسٹس نہیں گئے، لیکن آج سب کی توجہ کا مرکز فوجی قیادت کا نہ ہونا ہے، جس میں جو مختلف جرنلسٹ ہیں ان کا یہی بتانا تھا کہ آج انہوں نے اس ایوان کے اندر چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کو نہیں دیکھا، ایئر چیف کو نہیں دیکھا، ڈیفنس چیف کو جو نیول چیف ہے اس کو نہیں دیکھا، اور اس سے بڑی بات آج آرمی چیف جنرل عاصم منیر بھی قومی اسمبلی میں اس قومی اور سینٹ کا جو مشترکہ اجلاس ہے اس میں شریک نہیں ہوئے۔ روایتی طور پہ ماضی میں ہم دیکھتے آئے ہیں کہ جب بھی اجلاس ہوتا ہے تو عسکری قیادت صدر کا خطاب سننے آتی ہے، لیکن آج دعوت کے باوجود وہ نہیں آئے، اور جب ایوان میں عمران خان کے نعرے سنائی دے رہے تھے، عمران خان کو رہا کرو، عمران خان وزیر اعظم، قیدی نمبر 804، اس قسم کی باتیں، تو اس وقت سمجھ آ گئی کہ کیوں شریک کوئی نہیں ہوا ہوگا، اور ظاہر ہے ایک بڑے آکورڈ سی سچویشن کریٹ ہو جاتی۔ تو یہ ایک معاملہ ہے جس کو آج ایوان کے اندر محسوس کیا گیا ہے کہ کیوں شریک جو ہے وہ عسکری قیادت نہیں ہو۔ اس میں ایک بات اور بھی امپورٹنٹ ہے، صدر کا عہدہ اس لیے نہیں کہ صدر پارلیمنٹ سے مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے تو آپ جائیں گے، صدر افواج پاکستان کے کمانڈر ان چیف بھی ہیں، لیکن آج کے اجلاس کے دوران عسکری قیادت کا نہ ہونا میرے خیال سے آج یہ بتا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی آپس میں بھی اکھڑے دکھائی دیے۔ لگتا ہے کہ کہیں اور سے بھی چیزیں جو ہے، تو جیسے ہی یہ خطاب ختم ہوا تو زرداری صاحب یوں کر کے نکلے، اور اس کے بعد سپیکر نے جو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہے اس کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا۔ تو آج
भरपूर तरीके से मालूम ये पड़ा कि अगर मौसर पार्लियामेंट हो, मौसर अपोजिशन हो तो क्या होता है। एक तब्दीली आपको और बता देता हूं। जिस तरह मैंने आपको बताया था कि इमरान खान आज फैसला हतमी तौर पे कर देंगे, जिसमें ये होगा कि शेख वकास अकरम आएंगे मुमकिन तौर पे शेर अफजल मरवत की जगह के ऊपर, लेकिन इस तरह सेनेट में तब्दीली कर दी गई है और सेनेट के अंदर जो शिबली फराज हैं वो अब अपोजिशन लीडर हुआ करेंगे और आप जानते हैं कि वो इमरान खान के बहुत ही काबिल एतमाद है। अब आपने इतनी खबरें सुनी हैं, तो जिस तरह मैंने आपको बताया कि मरियम नवाज शरीफ जो है वो आज के इजलास में शरीक नहीं थी मुश्तरका पार्लियामेंट के, तो फिर मरियम नवाज कहां थी? मरियम नवाज आज करतारपुर में गई हुई थी और उन्होंने आज वहां पे जो बैसाखी है उसके त्यौहार का इफ्तिताह किया और कहा कि सरकारी तौर पे पहली बार मनाया जा रहा है। लेकिन अब मैं आपको एक स्टेटमेंट बता देता हूं। अब वो स्टेटमेंट जो है, आपको अगर हंसी आए, लतीफ़ा महसूस हो, तो चलिए थोड़ा सा मुस्कुराना भी बेहतर होता है। आपके जो चेहरे के वो मसल्स हैं वो ज़रा रिलैक्स होते हैं, तो इसका क्या मतलब है। तो अब वो जो बताया गया, जो करतारपुर राहदारी है वो नवाज शरीफ का विजन है और मरियम नवाज ने यह कहा कि नवाज शरीफ ने कहा था कि सिख बरादरी के लिए करतारपुर के रास्ते खोले जाएं। चलें, बिल्कुल ठीक है। बाकी शुक्र है कि मुस्लिम लीग नून ने यह नहीं कहा कि पाकिस्तान जो बनाने का विजन था या जो पाकिस्तान बनाया वो भी नवाज शरीफ ने या मुस्लिम लीग नून ने बनाया। लेकिन बहरहाल ये सब जानते हैं कि ये इमरान खान का ही विजन था। ये सब जानते हैं कि इमरान खान के दौर में ही शुरू हुआ। ये सब जानते हैं कि इमरान खान ने ही उसका इफ्तिताह किया। अगर आप मानना नहीं चाहते तो आपको कोई मना नहीं सकता। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।